दोस्तों साथियों, आप देख रहे हैं आसिफा के साथ और मैं हूं आसिफा। आप ये कहें कि चक्रास ब्लॉक कैसे होते हैं, तो लाइफ में जो भी ट्रॉमास होते हैं वो तो हैं ही चक्रास को ब्लॉक करने की सबसे बड़ी वजह। एक वजह ये भी है कि आप किस तरह के माहौल में रह रहे हैं, किस तरह की फैमिली में आप बॉर्न हुए, किस तरह के फैमिली में आप ज़िंदगी गुजार रहे हैं, किस तरह के माहौल में हैं, किस तरह के आपकी कम्युनिटी है, किस तरह के आपके दोस्त अहबाब हैं, आपके रिश्तेदार हैं, आपके अपने पेरेंट्स, आपके बहन भाई आपके साथ कैसा बिहेव कर रहे हैं। और इसके साथ साथ फिर ये कि मर्द हैं या वो औरतें या लड़कियां जो जॉब करती हैं, काम करती हैं, उनके ऊपर यकीनन जिम्मेदारियां इतनी ज़्यादा हैं कि वो अक्सर घरों में जो है वो एक ही इंसान कमाने वाला है या दो हैं ज़्यादा से ज़्यादा। तो अगर एक ही इंसान पे कोई भी काम है या दो लोगों पे काम है और घर में 8-10 लोग, तो वो दो लोगों के ऊपर कितना प्रेशर है अपने बाकी घर के लोगों की जिम्मेदारियों का, उनके अखराजात का। तो फिर वो मजबूरी में उन्हें जो भी नौकरी मिलती है, जिस तरह के भी हालात के साथ वो रह रहे होते, वो ये फिर कोशिश में होते कि हमें जल्दी से जो भी नौकरी मिले चलो हम यही कर लें। और फिर होता ये है कि अक्सर लोग जो है वो अपनी पसंद से, जो उनका एक होता है कि हम ये करना चाहते हैं, हम ये बनना चाहते हैं, वो नहीं कर पाते और मजबूरी में अपनी कोई भी नौकरी या जॉब कर रहे होते हैं और वो उसकी वजह से दिली तौर पे मुतमईन नहीं होते। उनका जहन भी उस काम में उतना अच्छी तरह अगर नहीं लग पाता, तो वो चीज़ जो है अंदर ही अंदर उनको उस चीज़ का एक उनके ऊपर बुरा असर पड़ने लगता है। क्योंकि जब तक जो भी काम आप कर रहे हैं अगर वो आपको पसंद नहीं और आप मजबूरी में कर रहे हैं, या कोई भी रिश्ते में आप ऐसे हैं, बंधे हुए हैं या रह रहे हैं ऐसे रिश्तों के साथ कि जो आपको हद से ज़्यादा परेशान कर रहे हैं, आपकी ज़िंदगी उनके साथ गुजारना मुश्किल हो चुका है लेकिन आप उनके साथ रहने पे मजबूर हैं या आप उन्हें छोड़ नहीं पा रहे हैं, तो ये चीज़ हमारे चक्रास को ब्लॉक करने में बहुत बड़ा रोल अदा करती है। और यही वजह है कि अक्सर जो है हम रियलाइज़ नहीं करते, हम सोचते हैं हमें बीमारियां लग गई, हमें तकलीफ़ हो गई, हमें दर्द है, हम काम ज़्यादा कर रहे हैं। नहीं, वो वजह ये कि हमारे अंदर हमारे जो जब हमें सुकून नहीं है ना, किसी कोई चीज़ हमें पसंद नहीं है और हम सुकून में नहीं है, तो मतलब ये कि हमारी रूह सुकून में नहीं है। और जब हमारी रूह को सुकून नहीं है, हमारे अंदर एनर्जी फ्लो भरपूर नहीं है, तो फिर आप सोच सकते हैं कितना उसके कितने बुरे असरात होते हैं। और फिर सिर्फ वो उसी इंसान पे असरअंदाज नहीं होते, बल्कि उसके अराउंड जो भी उसके साथी हैं, जो लोग हैं, वो भी अफेक्ट होते हैं और इसी वजह से हालात दिन ब दिन बद से बदतर होते चले जाते हैं। तो ये ज़रूर ख्याल रखना होगा हमें। और हमारा जो है एनवायरनमेंट, हमारी कम्युनिटी, हमारा जो भी माहौल है, जिन लोगों के साथ हम रह रहे हैं, वो चीज़ हमारे चक्रास को ब्लॉक कर देती है। अगर हमें उनके साथ खुशी नहीं मैसर, हमें सुकून नहीं मैसर, और सिर्फ यही नहीं बल्कि ये भी देखा जाता है कि हम किस तरह के एनवायरनमेंट में रह रहे हैं। क्या हम जहाँ रहते हैं वहाँ पे शोर शराबा है या वहाँ पे हमें सुकून भी मैसर है। अगर हर वक्त का शोर शराबा है, आप किसी बहुत ज़्यादा ऐसे बिजी एरिया में रह रहे हैं, कंजस्टेड एरिया है जहाँ पे शॉप्स हैं या मेन रोड पे हर वक्त ट्रैफिक की आवाज़ें आती रहती हैं और आपको सुकून नहीं मिलता, या कोई भी प्लेग्राउंड करीब है और हर वक्त वहाँ से खेल शोर शराबे की आवाज़ें आ रही हैं, या बातों का स्कूल करीब होता है, बच्चों के स्कूलों की हर वक्त अगर वो रेस्ट करना चाह रहे हैं उस टाइम पे, लेकिन सुबह में भी स्कूल है और शाम का भी, दोपहर का भी स्कूल है, तो आपको सुकून ही नहीं मिल रहा, हर वक्त आवाज़ें ही आवाज़ें आ रही हैं। और तो अगर आप वो चीज़ें, आपको आवाज़ें नागवार गुजरती हैं, तो वो चीज़ चाहे वो कुछ घंटों के लिए सही, लेकिन वो रोज़ाना बेस पे अगर आपको परेशान करती है, तो आप अगर ऐसी जगह पे रह रहे हैं तो अब घर छोड़ना भी आसान नहीं है। तो फिर आपको ये करना होगा कि अपने आप को सुकून देने के लिए कुछ नेचर में जाना, नेचर में वक्त गुजारें अपना, कोई ऐसे अपना जो है अपनी हॉबी को अपना लें जो आपको सुकून दे सके। तो फिर आपको जो है वो कोई ना कोई अपने ऐसा रूटीन बनाना चाहिए कि आप थोड़ी देर के लिए बाहर ऐसे पार्क वगैरह में, ऐसी जगह जहाँ है नेचर में जहाँ पे शोर शराबा ना हो। क्योंकि पार्क में जाएंगे तो कुछ भी वो बच्चों वाले, जहाँ पे बच्चे खेल रहे हैं, शोर शराब हो रहा है, तो फिर वही बात होगी। तो आप ऐसे पार्क में चले जाएं, आप ऐसी जगह चले जाएं जहाँ पे शोर शराबा ना हो। तो ये चीज़ है। और फिर मौसम, वेदर जो है वो बहुत अफेक्ट करता है कि आप अपने जहाँ पे रह रहे हैं, जिस भी कंट्री में, जिस भी सिटी में, जिस भी जगह पे आप रह रहे हैं, विलेज में हैं या कहीं भी हैं,
تو اگر آپ کو وہاں پہ سکون نہیں، وہاں کا موسم ایسا ہے، یہاں پہ لائک ہے کہ ویسٹ میں ادھر جو ہمارے ویسٹرن کنٹریز ہیں، یہ یورپین کنٹریز ہیں، وہاں پہ جو ہر وقت بارشیں بہت ہوتی ہیں، ہر وقت ڈارک ویدر زیادہ ہوتا ہے، ہر وقت کلاؤڈ رہتے ہیں، تو وہ بھی انسان کو جو ڈپریشن کا شکار کر دیتے ہیں۔ تو آپ کا جو ماحول جو ہے وہ اور آپ کا موسم جو ہے وہ آپ کے اوپر جو ہے بہت زیادہ افیکٹ کرتا ہے۔ تو یہ خیال ہمیں ضرور رکھنا ہے کہ ہم جہاں رہ رہے ہیں وہاں کا موسم تو نہیں ہمیں پریشان کرتا، وہاں کا موسم تو نہیں ہمیں جو ہے وہ ہمارے چاکراس کو بلاک تو نہیں کر رہا وہ چیز۔ کیونکہ جب آپ کسی بھی جگہ پہ مطمئن نہیں ہے، پرسکون نہیں ہے، آپ کو خوشی نہیں مل رہی، آپ کوئی چیز پہ زبردستی مجبوری میں وہ سب کچھ اپنائے ہوئے ہیں یا رہ رہے ہیں، تو وہ چیز ہمارے چاکراس کو بلاک کرنے لگتی ہے۔ تو اس کے لیے موسم کا اب آپ یہ کہیں کہ وہ تو ہمارے اختیار میں نہیں ہے، ہم کیا کریں، موسم کیسے بدلے، تو پھر اس کے لیے یہی ہے کہ اگر آپ کلاؤڈی ویدر ہے، لائک بہت زیادہ ہر وقت بارش والا موسم ہے یا کچھ ایسا، تو اپنے گھر میں کوئی ایسی جگہ، جیسے میں نے ابھی یہ دکھایا کہ چاکراس کی میں نے لائٹ لگا لی ہے یہاں پہ، تو آپ گھر میں ہوتا ہے کہ عموماً لوگ کلر ایسے وال پہ پینٹ وغیرہ ایسے کر لیتے ہیں کہ جس سے تھوڑی سی وارمتھ، گرمی کا سا احساس ہونے لگے، لیکن ایسا کریں کہ جو ناگوار بھی نہ گزرے، یا اپنے گھر میں کچھ پھول پودے، پیڑ پودے ایسے لگا لیں جن کے ساتھ آپ وقت گزار سکیں تھوڑا۔ باہر اگر بارش آپ کو بہت زیادہ ہے اور آپ ہر وقت بارش میں بھیگے رہتے ہیں، تو پھر یہ کہ گھر میں کچھ تھوڑا سا اپنے آپ کو کوئی بھی ہاٹ ڈرنک بنا کے، آپ چائے تو خیر نقصان دہ زیادہ ہونے لگی ہے، تو آپ کوئی بھی اپنا سوپ بنا کے پی لیں، کوئی ویجیٹیبل سوپ بنا لیں، چکن سوپ بنا لیں، کوئی بھی یخنی جس کو ہم کہتے ہیں یخنی بنا کے وہ پی لیں، تو اپنے باڈی کو گرمی بھی دیں۔ یہ نہیں کہ آپ صرف وہی تکلیفیں جھیل رہے ہیں۔ تو کوئی بھی گرم اپنے جو ہے وہ آپ، اور کچھ نہیں تو گرم پانی بنا کے، تھوڑا گرم ڈرنک آپ بنا کے پی لیں، اس میں ہنی ملا کے پی لیں، تو وہ چیز آپ کو جو ہے وہ سکون ضرور دے گی۔ چاکراس بلاک کرنے کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے بڑی، کہ ہم جب جو بھی لوگ جاب پہ جاتے ہیں، اپنے کام پہ جاتے ہیں، اور یا یہ کہ جو بھی اسٹوڈنٹ ہیں اپنے کالج، اسکول، کالج، یونیورسٹیز وغیرہ جاتے ہیں، یا کوئی بھی اپنے کورسز کرتے ہیں، اس کے لیے باہر ٹریول کرتے ہیں، تو ٹریولنگ بھی افیکٹ کرتی ہے۔ لائک آپ کس طرح کی ٹریولنگ ہے، آپ کی اپنی فیسلٹی ہے، آپ کے پاس گاڑی اپنی ہے کہ آپ پرسکون ماحول میں اپنے ٹریول کرتے ہیں، یا آپ بسوں میں، ویگنوں میں یا ٹرین میں ٹریول کرتے ہیں، تو کیا بہت زیادہ کنجسٹڈ ہے؟ لائک ہمارے اپنے ملکوں میں تو کتنا زیادہ بسوں کو اور ویگن وغیرہ کو بھر لیتے ہیں بری طرح، لوگ لٹکے ہوئے ہوتے ہیں، حشر ہو رہا ہوتا ہے سب کا، گرمی اگر ہے تو اس میں بھی حال خراب ہو رہا تھا گرمی کی وجہ سے۔ تو یہ چیز آپ کو، اور کتنا لمبا آپ کا ٹریولنگ ٹائم ہے، یہ سب جو ہے وہ افیکٹ کرتا ہے چاکراس کے اوپر بھی۔ تو یہ چیزوں کو ہمیں سمجھنا ہوگا۔ تو اب پھر وہی بات آتی ہے کہ آپ کہیں کہ اب جاب تو مجبوری ہے، ہم کیا کریں، ہمیں جانا ہی پڑتا ہے ایسے اس میں۔ تو یہ آپ ٹھیک ہے کہ زیادہ وہ تو آپ بدل ہی نہیں سکتے، آپ کو جاب کے لیے جانا ہے، اور ٹریولنگ کا بھی آپ کے پاس یہی ایک ذریعہ ہے ٹریولنگ کرنے کا، تو پھر آپ کو اپنے اس کے بدل میں یا اسی حساب سے آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ آپ جو ہے وہ کتنا اپنے آپ کو، باڈی کو ریلیکس کرتے ہیں، گھر میں آ کے آپ کتنا ریلیکس ہوتے ہیں، یا گھر میں بھی آ کے، لائک مردوں کا ہے نا کہ وہ گھر جاب کے لیے باہر گئے اور گھر میں آئے تو بچوں کا شور شرابہ ہے، یا فیملی کے ہے، یا کبھی کبھار ہوتا ہے کہ بہت سے گھروں میں کہ وہ اگر وائف اور مدر ساتھ ہیں، بیوی اور ماں، اور ان میں جھگڑے ہو رہے ہیں، تو وہ چیز جو ہے وہ افیکٹ ہوتی ہے۔ تو وہ باہر سے آئے بسوں میں دھکے کھاتے ہوئے، بسوں ویگنوں میں، یا اپنے جیسے بھی ٹرین میں اگر ٹریول کیا ہے، اور پھر گھر میں آ کے جھگڑے، یا میاں بیوی کے جھگڑے، اور یا بچوں کا شور شرابہ سننے کو مل رہا ہے، تو انسان ریلیکس نہیں ہو پاتا۔ اسی طرح عورتوں کا ہے کہ اگر عورت گھر میں اور بچوں کا ہر وقت شور شرابہ ہے، یا گھر میں جیسے گھر میں وہی والی بات ہے، ساس بہو کے جھگڑے ہیں، نندوں کے، بھابھی کے جھگڑے ہیں، تو یہ چیز اگر ہمیں سکون نہیں پہنچا رہی، یا ہمیں سکون نہیں مل رہا اس سے، تو پھر یہ چیز بھی ہمارے چاکراس کو بلاک کرنے میں ہمیں اثر کرتی ہے۔ تو اب پھر اس کا یہی کہا جائے گا کہ اپنے گھر کے ماحول کو ہمیں خود سدھارنا ہے، خود سنبھالنا ہے، اپنی زندگیوں کو خود سنبھالنا ہے، خود سدھارنا ہے، نہ کہ انہی طرح کے ماحول میں بس پھنسے ہوئے اور بندھے ہوئے ہیں اور بس ویسی زندگی گزار رہے ہیں، تو زندگی نہیں رہے گی، پھر وہ بوجھ بن جاتی ہے۔ پھر تو وہی ہے کہ آپ کے چاکراس جتنے زیادہ بلاک ہوں گے اتنی پھر بیماریاں پھر اثر کریں گی۔